माँ बाप के सामने उफ भी न करो, वरना तुम्हारे उम्र बर्बाद कर दिए जाएंगे, तुम्हारी नेकियां बर्बाद कर दी जाएंगी, तुम्हारे रोजे बर्बाद कर दिए जाएंगे अगर माँ नाराज हुई, बाप नाराज हुई। हाजी साहब, अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ हजरत अब्दुल रहमान अस-सुदैस, जो इस वक्त बैतुल्लाह शरीफ के इमाम हैं, उनका घर, उनका बंगला। हाजी साहब, राइट साइड पे देखिएगा, राइट साइड पे जिस घर के अंदर खजूर के दरख्त लगे हुए, बहुत सारे खजूर के दरख्त लगे हुए, वो हजरत अब्दुल रहमान अस-सुदैस का घर है। हाजी साहब, बताने का मतलब मैं यूँ कहूँगा कि ये जो घर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये उनका घर नहीं दिखा रहा, ये माँ की दुआ दिखा रहा हूँ, जीती जागती मिसाल आपको दिखा रहा हूँ। हाजी साहब, अब देखिए राइट साइड पे देखें, ये जो सामने आपको, बिल्कुल सामने आपको ये बंगला नजर आ रहा है, ये जिस घर के अंदर खजूर के दरख्त लगे हैं, ये हजरत अब्दुल रहमान अस-सुदैस जो इस वक्त बैतुल्लाह शरीफ के इमाम है, उनका घर, उनका बंगला, उनकी रिहाइश, ये है हाजी साहब माँ की दुआ। राइट साइड में देखिए, ये राइट साइड में देखिए, ये हजरत अब्दुल रहमान अस-सुदैस, उनका घर, उनका बंगला, उनकी रिहाइश, ये आगे तक देखिए, ये उनके घर का एरिया है। हाजी साहब, अब तवज्जो फरमाइए के बच्चों को भी हाजी साहब बैतुल्लाह का इमाम बनाए। हाजी साहब, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सहाबी, इसका वाक़या आपको सुनाता हूँ। हजरत, ये अंबिया की तौहीन होती है, यूं कहा करो जब जमीन पर उतारा गया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका, हिंदुस्तान में उतारा गया, और अम्मा हवा को उतारा गया जद्दा शहर में। आज भी जद्दा शहर में अम्मा हवा की कब्र मौजूद है, और इस गाड़ी से भी लंबी कब्र है। लोग देखने को, ज़ियारत करने के लिए, फातिहा पढ़ने के लिए जाते हैं। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उतारा गया हिंदुस्तान की धरती पे। ये हिंदुस्तान को इनाम मिला कि अल्लाह का जो पहला नबी इस दुनिया में आया वो हिंदुस्तान की धरती पे, और जो सबसे पहले फजर की नमाज पढ़ी गई वो हिंदुस्तान में अदा की। अपने मुल्क के लिए से मोहब्बत किया करो, दुआ मांगा करो। हमारे नबी का फरमान है, जो जिस मुल्क में रहते हैं उसकी मोहब्बत उस पर वाजिब है। माशाअल्लाह, ये किसी और मुल्क को इनाम नहीं मिला। अल्लाह का पहला नबी भी हिंदुस्तान में, और जो फजर की नमाज सबसे पहले पढ़ी गई वो हजरत आदम ने हिंदुस्तान में। तो हाजी साहब, ये एक दूसरे को ढूंढते रहे, अम्मा हवा जद्दा शहर में, हजरत आदम हिंदुस्तान में। 200 साल जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम इसी मैदान अराफात में, अल्लाह के रहमत भरे मैदान में है, तो उन्होंने एक दुआ मांगी, एक अल्फाज पढ़े, एक जिक्र किया, जिसके पढ़ने से अल्लाह ने हजरत आदम की तौबा को कबूल किया और अम्मा हवा से मुलाकात भी करवा दी। हाजी साहब, हम भी तो नबी आदम की औलाद है ना, है कि नहीं? बोलो। तो हमारा ईमान है, हमारी तौबा भी वहीं कबूल होगी जहां पर हम सब के बाप आदम की तौबा कबूल। तो उसी मैदान के अंदर हमारी गाड़ी आ चुकी है, मैदान अराफात में। तो मेरे साथ मिलकर वो नबी आदम की दुआ पढ़ो ताकि अल्लाह हम पे भी उसी तरह रहम फरमाए जिस तरह नबी आदम पे रहम। पढ़ो मेरे साथ, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ये दुआ हम पढ़ते हुए जाएंगे। जब गाड़ी से नीचे उतरेंगे ना, तो जब हजरत आदम को हुक्म हुआ जबल रहमत के दामन में जाओ, वो दुआ पढ़ते हुए गए थे। अम्मा हवा भी गई थी, दुआ पढ़ती हुई गई थी, हम भी जाएंगे दुआ पढ़ते हुए जाएंगे। इस मैदान में ये दुआ अल्लाह को पसंद है। अब हाजी साहब, आप चारों तरफ का नक्शा देख लो, एक जैसा आपको नजर आएगा। यहाँ पर रश बहुत ज्यादा होती है, भीड़ बहुत ज्यादा होती है। सबसे पहले जब हम उतरेंगे तो पहला काम जो करना है वो अपनी गाड़ी का नंबर नोट कर लेना, तस्वीर बना लेना, कोई अलग न जाए, इकट्ठे होके जाएंगे, गिरोह बना के जाएंगे, काफिला बना के जाएंगे, एक दूसरे के हाथ पकड़ के जाएंगे। इससे कोई अलग नहीं होगा। अगर कोई अलग भी हो गया, ये इनाम हुआ इस उम्मत पर। ये दुनिया के तमाम मुतबर्रिक पानियों का सरदार है। हमारे नबी ने फरमाया, पहली हदीस सुनो, हमारे नबी ने फरमाया जो जिस नीयत से आबे ज़मज़म को पिएगा अल्लाह उसकी मुराद पूरी करेगा। कोई बीमार है, इस नीयत से ज़मज़म को पिए कि या अल्लाह मैं ये पानी पी रहा हूँ, इस पानी की बरकत से मेरी बीमारी खत्म कर, अल्लाह इस पानी की बरकत से बीमारी खत्म कर दे। दूसरी हदीस सुनो, हमारे नबी ने फरमाया किसी आसेब सदा को ये ज़मज़म का पानी पिला दे, इस पानी की बरकत से उसके आसेब जाते रहेंगे। तीसरी हदीस सुनो, हमारे नबी ने फरमाया किसी की औलाद ना फरमाने, अपनी औलाद को ज़मज़म पिला दो, इस पानी की बरकत से
औलाद को फरमा बरदार। चौथी हदीस सुनो, हमारे नबी ने फरमाया इंसान का दिल गुनाह कर करके जंग आलूद हो जाता है, फिर इबादत में दिल नहीं लगता, मस्जिद जाने को दिल नहीं करता, कुरान खोलने को दिल नहीं करता, दिल जो जंग आलूद हो गया। हमारे नबी ने फरमाया जो इस नीयत से ज़मज़म को पिए कि या अल्लाह मैं ये पानी पी रहा हूँ, इस पानी की बरकत से मेरे अंदर का बातिल मेरा दिल पाक फरमा, अल्लाह इस पानी की बरकत से उसके दिल को पाक फरमा। हमारे नबी ने फरमाया इंसान के कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो कभी माफ नहीं होते। नमाज, रोजा, सदकात, खैरात वगैरह ये बहुत बड़ी नेकियां हैं, इनके करने से भी कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो माफ नहीं होते। जब इंसान इसी मैदान अरफात में आ जाता है, जहाँ हम आ चुके हैं, हमारी गाड़ी आ चुकी है, तो अल्लाह अपनी रहमत के सदके से वो गुनाह भी माफ कर देते हैं जो कभी माफ नहीं। अब तुम्हारे वो गुनाह भी माफ हो गए जो कभी ना माफ होने वाले। मैदान अरफात की ये फजीलत, इसी मैदान के अंदर है मस्जिद निमरा जिसके 6 मीनार 3 गुंबद 64 दरवाजे। फिर सुनो, 6 मीनार 3 गुंबद 64 दरवाजे। ये मस्जिद पूरा साल बंद रहती है, हज के एक दिन के लिए खोली जाती है, जिसके अंदर तकरीबन एक जमात होती है। इसके अंदर एक साल में एक दिन एक जमात होती है। ज़ोहर और असर की नमाजें कसर करके इकट्ठे करके पढ़ी जाती है, जिसके अंदर तकरीबन एक वक्त में 3.5 लाख इंसान और जो आप अपने घरों में बैठकर टीवी पर, स्क्रीन पर, रेडियो पर जो हर साल हज का खुतबा सुनते हो, वो इसी मस्जिद निमरा से नशर किया जाता है, जो पूरी दुनिया में सुना जाता है। इसी मस्जिद वाली जगह पर कुरान नाज़िल हुआ। सबसे पहले हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह को, सुनो, इब्राहीम खलीलुल्लाह को आसमान के फरिश्ते हजरत जिब्रील ने इसी मस्जिद वाली जगह पर अरकान हज से कहे। फिर कुरान नाज़िल हुआ जब हमारे नबी है, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह ने फरमाया महबूब आज के दिन हमने आपके दीन को मुकम्मल कर दिया, ये दीन इस्लाम तुम्हारे लिए नेमत। जहाँ पर दीन मुकम्मल हुआ वो मस्जिद निमरा है। हाजी साहब, ये मस्जिद पूरा साल बंद रहती है, अब भी बंद है, कोई ड्राइवर लेके नहीं जाता। मैंने ड्राइवर भाई को रिक्वेस्ट की आपके सामने जाकर, मैंने बोला कि हमें मस्जिद निमरा ले चलो, इंशाअल्लाह कुल्लू हुजाज बख्शिश देंगे, खिदमत करेंगे ना हर साल ड्राइवर की, क्योंकि कोई लेके नहीं जाता, वो लेके जा रहे हैं हमें भाई की उसकी ये एहसान है हमें। अब मस्जिद निमरा की फजीलत सुनो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जहाँ से येलो रंग की जो बोर्ड दिखाया मैंने, वहाँ से मैदान अरफात स्टार्ट हुआ, इस हदूद से लेकर ये सारा का सारा अब हमारी गाड़ी मैदान अरफात की हदूद में है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मैदान अरफात कल क़यामत के दिन मैदान हशर होगा। क्या होगा? मैदान हशर। इसी मैदान के अंदर से जन्नत और जहन्नम के फैसले किए जाएंगे। हाजी साहब तवज्जो है, इसी मैदान के अंदर से जन्नत और जहन्नम के फैसले होंगे। और मस्जिद निमरा वाली जगह पर कल क़यामत के दिन अल्लाह का अर्श उतारा जाएगा। बोल लो सुभान अल्लाह। हाजी साहब हम वहाँ, मैं आपको लेके जा रहा हूँ, वहाँ हमने 2 रकात पढ़नी है, सलातुल मस्जिद, सलातुल वुजू या सलातुल हाजात, कोई भी 2 रकात पढ़नी, 2 ही पढ़नी है। 2 बोले तो 2 ही पढ़नी, 10 नहीं पढ़नी। 2 पढ़ोगे तो वही सवाब मिलेगा, 10 पढ़ोगे वही सवाब मिलेगा। वक्त की पाबंदी कीजिएगा, 5 मिनट का टाइम। तो यहाँ पर पानी नहीं होता, सुनो मैंने आपको बताया ये मस्जिद बंद रहती है पूरा साल, हज के एक दिन होती है। तो 2 रियाल की पानी की बोतल बेचने वाले बेच रहे होते हैं, आपने वहाँ से पानी की बोतल ले, जिनका वुजू नहीं है पानी की बोतल लेकर वुजू करके 2 रकात नमाज नफिल पढ़कर हाथ उठाकर जो भी दुआ मांगोगे अल्लाह कबूल फरमाएगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इसी मस्जिद वाली जगह पर अल्लाह का अर्श उतारा जाएगा। आज यूं नियत कर लो, या अल्लाह मस्जिद निमरा पे नमाज नहीं पढ़ रही, या अल्लाह तेरे अर्श के साए के नीचे पढ़ रहे। जब तेरे अर्श के साए के अलावा कोई साया ना होगा तो हमें अपने अर्श के साए के नीचे जगह दें। हाजी साहब मस्जिद निमरा पे आ चुके हैं, 2 रकात नमाज नफिल पढ़नी है आपने, हाथ उठाकर पूरी उम्मत के लिए, अपने लिए, मेरे लिए दुआ मांगना, ताकि अल्लाह हमारी हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हाजी साहब वक्त की पाबंदी की सबसे बड़ी दीनी दरसगाह भी है, मदरसा भी है, यूनिवर्सिटी भी है। फिर सुनो, ये मक्का की सबसे बड़ी दीनी दरसगाह है। पहले मदरसा है, बाद में यूनिवर्सिटी। इसके अंदर 2 मीनार वाली मस्जिद बनाई गई है ताकि जो तलबा कराम पढ़ते हैं उनकी बाद जमात नमाज का एहतमाम किया जा सके। इस मदरसे के अंदर सबसे पहले कुरान पढ़ाया जाता है, सुनो, फिर तर्जुमा पढ़ाया
جاتا ہے قرآن کا، پھر عالم بنائے جاتے ہیں، پھر فاضل بنائے جاتے ہیں، پھر مفتی بنائے جاتے ہیں، یہاں تک کہ دین کی مکمل تعلیم یہاں دی جاتی ہے۔ اس کے بعد بات یہاں سے ختم نہیں ہوتی، پہلے مدرسہ ہے، بعد میں یونیورسٹی ہے۔ اب یونیورسٹی پہ آ جاؤ، سب سے پہلے اسی مدرسے کے اندر بڑے بڑے ڈاکٹر بنائے جاتے ہیں، انجینئر بنائے جاتے ہیں، پروفیسر بنائے جاتے ہیں، وکیل، جج، یہاں تک کہ دنیا کی ہر ڈگری آپ کا بچہ اس مدرسے سے حاصل کر سکتا ہے۔ اس مدرسے کی خاص بات یہ ہے صاحب کہ اس کے اندر ہر ملک کے لیے الگ الگ کوٹے رکھے ہوئے، جو بھی جس ملک کا باشندہ بھی آ کر آرام سے اپنے بچوں کا داخلہ کروا سکتا ہے۔ اس مدرسے کی دوسری خاص بات یہ ہے، جو ڈگری آپ کے بچے کو اس مدرسے سے ملے گی وہ دنیا کے کسی بھی ممالک میں چلا جائے گا، وہاں پر یہ ڈگری قابل قبول ہے۔ تیسری خاص بات یہ ہے کہ جب بچوں کو چھٹیاں ہوتی ہیں تو آنے جانے کی ٹکٹ بھی حکومت کی طرف سے، تو مانگو اللہ سے، یا اللہ تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، یا اللہ تو ہمیں ہندوستان کے اندر ایسے بڑے بڑے مراکز عطا فرما۔ آمین بولو۔ حاجی صاحب اب ہماری گاڑی جا رہی ہے میدان اللہ معنا، محبوب غم نہ کرو، پریشان نہ ہونا، اللہ تمہارے ساتھ۔ علماء کرام فرماتے ہیں حاجی صاحب دو تو وہ تھے غار کے اندر، تیسرا اللہ بھی ان کے ساتھ موجود تھا۔ میں تو یوں کہوں گا کہ اللہ کی ذات تو کہیں سما نہیں سکتی، اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت اس غار کے اندر ان دونوں کے ساتھ۔ حاجی صاحب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی دعوت دی، لوگوں پڑھ لو لا الہ الا اللہ، کامیاب ہو جاؤ گے، فلاح پا جاؤ گے، جنت کے وارث ہو جاؤ گے، تو اللہ کے نبی کی زبان سے لوگوں نے سنا تو لوگ دھڑ دھڑ مسلمان ہونے لگ گئے۔ مکہ کے اندر بھی لوگ مسلمان، مدینے کے اندر بھی لوگ مسلمان، بحر قبائلی علاقوں کے اندر بھی لوگ مسلمان۔ تو کافروں کو یہ بات ناگوار گزری کہ اتنی تیزی سے دین پھیلے گا تو ہمارے آباء و اجداد کا دین ختم ہو جائے گا، مٹ جائے گا، کیونکہ اس وقت بیت اللہ شریف کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ جب ہمارے نبی نے نبوت کا اعلان کیا 360 بتوں کی کافر بیت اللہ کے اندر پوجا کرتے تھے۔ علیہ وسلم کی زبان مبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تاثیر رکھی تھی، اللہ کے نبی مکہ کی گلیوں سے قرآن پڑھتے ہوئے جاتے تھے اور پیچھے سے لوگ سنتے جاتے تھے اور مسلمان ہوتے جاتے تھے۔ ہمارے نبی کا فرمان، یہ اللہ کے نبی کی حدیث، کوئی اچھی لگے تو سبحان اللہ کے ساتھ میری حوصلہ افزائی کرتا، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ ہمارے نبی نے فرمایا، پکی حدیث سنو، اللہ کے نبی نے فرمایا جو اس شہر مقدس میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہے گا، اللہ اس کے نام اعمال میں 1,00,000 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا ثواب دے گا۔ جو ایک نماز پڑھے گا اللہ اس کے نام اعمال میں 1,00,000 نماز پڑھنے کا ثواب دے گا۔ جو وہی نماز نبوت کا بوجھ برداشت نہیں کر سکے گا تو کہنے لگے یا رسول اللہ پھر ایسا کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا علی پھر ایسا کرتے ہیں، میں بیٹھ جاتا ہوں، تم میرے کندھوں پہ چڑھو اور بتوں کو توڑ دو۔ تو حضرت علی بیت اللہ کے اندر ہمارے نبی کی کندھوں پہ چڑھے اور بتوں کو توڑا، بتوں کو، بیت اللہ کو بتوں سے پاک کیا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ بیٹوں نے بھی نبی کی سواری کی اور ان کے بعد علی نے بھی اللہ کے نبی کی سواری کی۔ یہ عظمت ہے سیدنا علی المرتضیٰ کی۔ لیکن بات کرنے کا، بتانے کا مقصد یہ ہے، جب اللہ کے نبی نے حضرت علی کو فرمایا علی مانا کہ تو شیر خدا ہے، تو نبوت کا بوجھ برداشت نہیں کرے گا۔ اس وقت حضرت علی کی عمر 37 سال تھی، اور جب جناب سیدنا صدیق اکبر نے ہمارے نبی کو اپنے کندھوں پہ اٹھایا اس وقت آپ کی عمر 52 سال۔ اب اس پہاڑ کے اوپر جانے کے لیے نا حاجی صاحب، جو نوجوان جاتا ہے اس کا آدھے راستے پہ جا کے اپنا جسم بھاری ہو جاتا ہے، ایک قدم نہیں اٹھا سکتا۔ پھر نیچے دکانیں بنی ہوئی ہیں، وہاں سے کھجور بھی لے لیتے ہیں، پانی کی بوتلیں بھی لے لیتے ہیں، فروٹ بھی لے لیتے ہیں، کھجوریں کھاتے ہوئے جاتے ہیں، پانی پیتے ہوئے جاتے ہیں، آرام کرتے ہوئے جاتے ہیں، سانس لیتے ہوئے جاتے ہیں اور آرام سے پہنچ جاتے ہیں۔ سیدنا صدیق اکبر کی عظمت کو سلام، انہوں نے ہمارے نبی کو اپنے کندھوں پہ اٹھایا، نہ سانس لیا، نہ آرام کیا، نہ کھجور کھائے، نہ پانی پیا، اور غار کے منہ پہ بٹھایا اور کہنے لگے یا رسول اللہ آپ تھک تو گئے ہوں گے، محبت کا اندازہ کرو، بیٹھنے والا تھکتا ہے یا اٹھانے والا تھکتا ہے۔ حاجی صاحب رائٹ سائڈ پہ دیکھیے، یہ جو آپ کو مسجد نظر آ رہی ہے یہ ہے مسجد راجی۔ اس سے آگے دیکھو یہ بلڈنگ ہے، بینک ہے، بینک والوں نے یہ بلڈنگ بنوائی ہے، مسجد کی بینک والوں نے بنوائی ہے۔ اب رائٹ سائڈ پہ دیکھیں، یہ آپ کو یلو رنگ کی جو بلڈنگیں نظر آ رہی ہیں، یہ جس کے اندر بہت سارے روم بنے ہوئے ہیں، شیشے کی کھڑکیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ پہاڑ کے آخر تک دیکھو حاجی صاحب، یہ ہے ودوا کا مکان۔ آپ کی زبان میں سمجھاؤں، مکہ شہر کے اندر جو عورت بیوہ ہو جاتی ہے پھر حکومت کی طرف سے اسی بلڈنگوں کے اندر اس بیوہ عورت کو رہائش دی جاتی ہے، گیس
بالحکومت کی طرف سے. اس کے بعد بات یہاں تک ختم نہیں ہوتی. رہائش دینے کے بعد اس بیوہ عورت کے لیے وظیفے لگائے جاتے ہیں. ہر مہینے وظیفہ دیا جاتا ہے. اگر اس کے بچے اعلیٰ سکولوں میں اچھے سکولوں میں پڑھنا چاہتے ہیں تو ان بچوں کے لیے اعلیٰ سکولوں میں داخلے دلوائے جاتے ہیں. کتابیں یونیفارم حکومت کی طرف سے. اس کے بعد بات یہاں تک ختم نہیں ہوتی. پھر بچوں کے لیے سکول سے گاڑیاں آتی ہیں جو بچوں کو گھر سے سکول لے کے جاتی ہیں اور سکول سے گھر ہوتی ہیں. یہ ہے بیوہ کا مقام. ان کو پتہ ہے, یہاں کی حکومت کو پتہ ہے. ہمارے نبی کا فرمان سنو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اسلام میں سب سے افضل ترین صدقہ بیوہ عورت پہ خرچ کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے اندر مجھ سے بھی آگے کچھ عورتیں جا رہی ہوں گی تو راستے میں فرشتے ان کو روکیں گے, پوچھیں گے کہ تم کون عورتیں ہو جو محمد الرسول اللہ سے بھی آگے جنت میں جا رہی ہو. تو وہ عورتیں پیچھے پلٹیں گی, پیچھے دیکھیں گی. اس جنت کے اندر پیچھے سے اللہ کے نبی آ رہے ہوں گے. جب ہمارے نبی ان عورتوں کے پاس آئیں گے, وہاں سے گزریں گے تو وہ عورتیں پکاریں گی, بولیں گی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, ہم آپ کی وہ بیٹیاں ہیں جو جوانی میں بیوہ ہو. یا رسول اللہ, ہم نے اپنے بچوں کی اعلیٰ پرورش کے لیے آگے نکاح نہ کیے تھے. یا رسول اللہ, ہم آپ کی وہ بیٹیاں ہیں. تو اللہ کے نبی فرمائیں گے جاؤ جاؤ, آج تمہیں کوئی نہیں روک سکتا, تم محمد عربی سے بھی پہلے جنت میں چلی جاؤ. یہ ہے بیوہ کا مقام.